अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान और इस वक्त मैं लंदन में हूँ, आपको पता ही होगा। और लंदन में आके जब मैं आया हूँ, परसों रात को मैंने लैंड किया, तो सबसे पहले मुझे खबर मिली कि जी अल्ताफ हुसैन गुजर चुके हैं। किसी के भी गुजरने का तो दुख होगा इंसान को, जो मर्जी हो। और क्योंकि जिंदगी बहरहाल जिंदगी है और मौत बहरहाल मौत है। लेकिन कल मुझे पता चला कि वो खैरियत से हैं, अस्पताल में हैं, एडमिट हैं, लेकिन बुरे हाल में है। तो मैंने कहा पता करूं ये बुरा हाल है क्या। आज मैंने सुबह को इसके ऊपर तहकीक की तो मुझे पता चला कि जनाब अल्ताफ हुसैन जो हैं वो अस्पताल में है। उनको सीवियर कार्डियक प्रॉब्लम हुआ है और उसकी वजह जो थी वो ये है कि वो उनका वेट बहुत बढ़ गया पिछले कुछ दिनों में, और उस वेट बढ़ने से उनके दिल के ऊपर काफी प्रेशर पड़ा है। और वो बहरहाल उम्र के इस हिस्से में कि जहां पे मेजर सर्जरी वगैरह तो नहीं हो सकती, लेकिन अब जो डैमेज है वो हो गया, लेकिन जानलेवा डैमेज नहीं है। तो अल्ताफ हुसैन साहब जो हैं वो कल नहीं तो अगले 1-2 दिन में अस्पताल से डिस्चार्ज हो जाएंगे, रिकवर कर लेंगे और फिर वो अपने घर जा सकेंगे। ये तो हो गई एक बात। अब जिन्होंने ये खबर उड़ाई थी उनके मुतालिक मैं उनको क्या कह सकता हूं कि भाई अगर आप की ख्वाहिशात हैं ऐसी तो एक और बात है, लेकिन गलत खबर इस तरह की किसी के मुतालिक भी उड़ाना जो है वो कोई अच्छी बात नहीं है। मेरी उनसे कोई दोस्ती नहीं है, मेरी उनसे कोई यानी आप समझे कि सॉफ्ट कॉर्नर नहीं है, लेकिन बहरहाल ऐसी खबर जो होती है वो अच्छी नहीं होती। लेकिन दूसरी बात है, मैंने कहा अच्छा बड़े कंफर्टेबल हैं और वो इतना उन्होंने पैसा खाया हुआ, इतना बनाया हुआ है, तो कोई नहीं, घर में जाएंगे, नौकर शौकर होंगे, थेरेपिस्ट होंगे, सब कुछ उनका काम चलता रहेगा। तो मुझे बताया कि यहाँ पे चुड़ैल ने कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, अल्ताफ हुसैन फक्कर फांट हो चुके हैं। मैं कहा फक्कर फांट, कहना बिल्कुल कसम पुरसी के आलम में है, उनके पास कुछ नहीं है, बाकायदा खाने के नहीं है। मैंने कहा खाने के नहीं है, ये कैसी बात कर रही है चुड़ैल, वो तो करोड़ों नहीं बल्कि अरबों अरबों पता नहीं कितने वो तो लूट चुके हैं, कभी कुर्बानी की खाल के नाम पे, कभी एनजीओ के नाम पे, कभी भत्ते के नाम पे। तो उन्होंने कहा बस यही मकफात अमल है कि उनके पास कोई पैसा नहीं है। तो मैंने कहा पैसा कहाँ गया, क्या जुआ खेला उसमें हार गए, क्या सारे के सारे की दारू उड़ा ली, क्या किया। तो चुड़ैल ने मुझे कहा कि उस पैसे के बहुत से बेनिफिशरीज हैं। अल्ताफ हुसैन ने अपनी जिंदगी में जिन लोगों के ऊपर बेइंतहा एतबार किया उन्होंने ही उसकी कमर में आके छुरी मारी। मैंने कहा अच्छा कौन कौन है बेनिफिशरी, उसने कहा बहुत है, 7-8 बेनिफिशरी हैं, मेजर बेनिफिशरी हैं। लेकिन सबसे पहला बेनिफिशरी जो है, सबसे बड़ा बेनिफिशरी जो है वो तो बाबर गौरी। बाबर गौरी एमक्यूएम के आप याद करें वही हैं जो वजीर होते थे शिपिंग के, और यानी जो मैरीटाइम के वजीर होते थे। और बाबर गौरी की हलीम भी बड़ी मशहूर है, बाबर गौरी के मैरिज हॉल्स बड़े मशहूर हैं, बाबर गौरी की सालाना दावतें बड़ी मशहूर हैं। लेकिन अब ये पता चला कि बाबर गौरी जो हैं वो अल्ताफ हुसैन की जायदादों के हवाले से बहुत मशहूर होने वाले हैं। अब जब मैंने पता किया इसका तो पता चला कि अल्ताफ हुसैन ने अपनी जिंदगी में जब उनके पास केसेस बन रहे थे और उनको लग रहा था कि वो उन केसेस में फंस गए हैं बिल्कुल, और खासतौर जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस हुआ था उनके पास लंदन में और वो अदालत में चला काफी देर, तो उन्होंने काफी जायदादें जो थी और बहुत ज्यादा एक्चुअली तकरीबन सारी जायदादें मुख्तलिफ लोगों के नाम कर दी, जिनमें सबसे ज्यादा उन्होंने बाबर गौरी के नाम की अपनी जायदादें। 9 बिल्डिंग्स और घर जो हैं वो बाबर गौरी के नाम किए। फिर उनके अपने कोई भाई थे, भाई हैं, मुंह बोले भाई हैं, बड़े भाई हैं, मुझे नहीं पता, लेकिन ये चचाजाद भाई हैं, कनाडा में होते हैं। उनके नाम काफी उन्होंने प्रॉपर्टी की जो उन्होंने नॉर्थ अमेरिका वगैरह में बनाई थी। और जो है एक और साहब है, बड़े इंटरेस्टिंग साहब है, उनका नाम मैं शायद अगले किसी व्लॉग में बता दूंगा। लेकिन एक और इंटरेस्टिंग साहब है, उनका नाम है नदीम नुसरत। नदीम नुसरत जो है वो काफी अल्ताफ हुसैन के नाम पे बकौल चुड़ैल के पैसे वैसे लेते रहे हैं, कैश लेते रहे। मोहम्मद अनवर साहब फौत हो गए, लेकिन मोहम्मद अनवर साहब भी बेनिफिशरी हैं अल्ताफ हुसैन की जायदादों के। अच्छा इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने यह किया कि अल्ताफ हुसैन को इतना जाल में फंसाया, हर तरफ से इतने भंड कर दिए। जैसे मोहम्मद अनवर साहब ने एक इंटरव्यू दिया,
یہ غالباً انٹرویو اف آئی ایم ناٹ رانگ مرتضی علی شاہ کو دیا، جنگ اور جیو کے جو ہے، آئی تھنک انہی کو دیا تھا، بٹ آئی ول آسک مرتضی اینڈ کنفرم اٹ از ویل ونس اگین، جس میں انہوں نے ایڈمٹ کیا کہ جی ایم کیو ایم جو ہے یہ رو سے پیسے لیتی رہی ہے۔ لیکن فیکٹ آف دا میٹر از کہ آج مجھے لندن میں کسی نے بتایا کہ الطاف حسین کی براہ راست رو سے کبھی ملاقات نہیں ہوئی۔ رو سے ملاقات کے لیے دو لوگ مخصوص تھے، ایک محمد انور مرحوم اور ایک ندیم نصرت، اور رو سے جتنی بھی پیمنٹ لی جاتی تھی وہ ان دونوں میں سے کوئی لے کے آتا تھا۔ محمد انور صاحب نے جب یہ کنفیشن دیا کہ یہ رو کے پے رول پہ ہیں، رو سے لیتے رہے ہیں، تو اس سے ان کے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے تو تعلقات بہتر ہو گئے اور ایک دم سے وہ بیسٹ فرینڈز میں بننا شروع ہو گئے، اور اسی طرح ندیم نصرت۔ لیکن الطاف حسین جو ہیں وہ مزید دلدل کے اندر پھنسنا شروع ہو گئے جب ان کے اپنوں نے ان کو کر دیا۔ اب جب انہوں نے یہ کنفیشنز کرنا شروع کر دی تو یہ لوگ دھل گئے، ایک ڈرائی کلین ہو گئے لوگوں کے آگے، اور بلیم سارا الطاف حسین کو چلا گیا، لیکن ان کے پاس جو پیسہ ویسا تھا وہ سارا ان کے پاس رہ گیا۔ اب جب وہ مشکل میں تھے الطاف حسین بہت زیادہ، تو انہوں نے اپنی کافی جائیدادیں لوگوں کے نام کر دیں تاکہ ان تک وہ منی لانڈرنگ کا ٹریس نہ ہو۔ تو اب جیسے پتا چلا مجھے کہ بابر غوری صاحب جو ہیں وہ بگیسٹ بینیفیشری ہیں ساری چیز کے، اور بھی کئی بینیفیشری ہیں۔ اب جب ضرورت پڑی الطاف حسین کو کوئی 2-3 سال پہلے، تو ان کو ضرورت پڑی تو انہوں نے سب کو کہا کہ بھائی وہ لاؤ میاں، وہ پیسے جو تمہیں دیے تھے، تمہارے پاس رکھوائے تھے امانتاً، جو بلڈنگز تمہارے نام کی تھیں، جو گھر تمہارے نام کیے تھے، جو زمینیں تمہیں دی تھیں، جس میں ان کے اپنے بھائی بھی ہیں کینیڈا والے، جن میں یہ بھی ہیں، جن میں اور لوگ بھی ہیں، سارے مکر گئے۔ ان کا کون سی بلڈنگ بھائی، کون سے پیسے آپ نے ہمیں دیا، کیا ہے، کب دیا ہے، وہ فلاں چیز تو آپ نے مجھے دی تو وہ میرے خدمات کا معاوضہ تھا، وہ فلاں چیز آپ نے دی، وہ تو میں نے آپ کو دفتر دیا تھا ایجویئر پہ، اس کے کرائے کے طور پہ آپ نے مجھے دے دیا، وہ فلاں چیز آپ مجھ سے مانگ رہے ہیں، وہ تو میں نے دوسرے دفتر جو نیا بنایا تھا اس کی پوری فلور آپ کو دے دی تھی، اس کے کرائے کے عوض میں نے آپ کو دے دیا۔ تو الطاف حسین کے پاس کچھ نہیں آیا، اس کے ہاتھ کچھ نہیں آیا۔ یعنی ایک آدمی جس نے ایک زمانے میں کراچی اور حیدرآباد کے اوپر راج کیا، جس کی ایک آواز پہ پورے 2 شہر بند ہو جاتے تھے، جب وہ فون پہ خطاب کرتا تھا، فون پہ، یعنی میں تو زندگی میں پہلی بار ہی سنا اور دیکھا کہ ایک شخص فون پہ خطاب کر رہا ہے۔ جب وہ فون پہ خطاب کرتا تھا تو لوگ سامنے بیٹھے ہوتے تھے، پن ڈراپ سائلنس تھا، اور لوگ احتراماً اس کے بیٹھے ہوتے تھے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس شخص نے رول کرنا دکھایا، اس شخص نے دکھایا کہ لیڈر جو ہوتا ہے اس کا رتبہ کیا ہوتا ہے، اور لیڈر یعنی اب ان کی سیاست سے ہمارے اختلاف ہو سکتے ہیں، ان کے کاموں سے ہمارے بہت اختلاف ہیں، لیکن جو ان کی محبت اپنے کارکنوں کے دل میں ہے یا آج بھی ہے، یعنی یہ بات نہ ماننے والی نہیں ہے کہ آج نہیں ہے کہ ان کے کارکنوں کو ان سے محبت، بلکہ یہ ہے کہ آج بھی اگر الطاف حسین کو کھلا چھوڑ دیا جائے تو کراچی اور حیدرآباد میں تو ادم مچ جائے گا، یہ ایم کیو ایم کو اور پیپلز پارٹی وغیرہ کی دوڑیں لگ جائیں گی، ان کا کوئی نام لیوا نہیں رہے گا، کیونکہ اب تو کراچی اور حیدرآباد کی سچویشن یہ ہے کہ 2 ہی جماعتیں ہیں جو پولیٹیکلی بہت مضبوط ہیں، یا پی ٹی آئی کا ووٹ بینک ہے، عمران خان کا ووٹ بینک ہے وہاں پہ، اور یا پھر الطاف حسین کا ووٹ بینک ہے۔ آپ کو یقین آئے نہ آئے وہ ایک اور بات ہے، یہ میری اپنی رائے ہے، آپ اس سے ہو سکتا ہے متفق ہوں، آپ اس سے متفق نہ ہوں، لیکن الطاف حسین کا ووٹ بینک آج بھی بہت بڑا ہے، لوگ اس کے لیے بہت دعائیں کر رہے ہیں، اور اس کی دعاؤں کا نتیجہ یہ ہے کہ ایک شخص جو 3 دفعہ، ایک کے بعد 2 کے بعد تیسری دفعہ 3 دفعہ سیویئر کووڈ کا نشانہ بن گیا، کووڈ کا شکار ہو گیا، لوگ اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں، وہ بچ جاتا ہے۔ الطاف حسین نے بہت غلط کام کیا اپنی زندگی میں، الطاف حسین نے بہت ایسی حرکتیں کی ہیں، میں بار بار کیا ان کا ذکر کروں، سب کو پتا ہے کہ میں کیا الزام لگا سکتا ہوں اس کے اوپر، لیکن یہ ہے کہ اس کے جو لوگ ہیں جو اس کے ساتھ ہیں وہ اس پہ بلیو کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ جی باقی بھی سارے ایسے ہی تھے، وہ اکیلا تو ایسا نہیں تھا۔ لیکن اب الطاف حسین اپنی بیماری سے ریکور کر لیں گے، اس سے تو صحت یاب ہو جائیں گے، اسپتال سے نکل آئیں گے، لیکن ان کا ایک بہت مشکل دور آ گیا ہوا ہے، پچھلے کافی عرصے سے ہے، جس میں وہ انتہائی کساں پرسی کے عالم میں رہ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو بچائے،
किसी को इतना ऊपर ले जाके इतनी नीचे ना लेके आए। ये फैक्ट है कि कल तक उन्होंने राज किया था, आज वो पाई पाई को मोहताज हो गए। यही हकीकत है, यही जिंदगी है और यही दुनिया है। अपना ख्याल रखें, जैसी को अपडेट आती है मैं आपको अपडेट दे भेजूंगा, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस करिएगा। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज।